हेलो गाइस, वेलकम बैक टू सफ़ीर अहमद यूट्यूब चैनल। माई सेल्फ सफ़ीर अहमद। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे टेक्निकल एसईओ के बारे में। तो गाइस, जब भी हम एसईओ की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा जो हमारी डिस्कशन होती है या जिन प्रोसेस की हम बात करते हैं वो ऑन पेज और ऑफ पेज के बारे में होते हैं। बहुत ही कम लोग ऐसे हैं जो टेक्निकल एसईओ के ऑप्टिमाइजेशन की और टेक्निकल एसईओ के इम्प्लीमेंट की बात करते हैं। तो गाइज, अगर तो हमारी एक साइट है, साइट ए, हम इसका ऑन पेज अच्छे से करते हैं, लेकिन जो इसका ऑफ पेज है ये हम नहीं करते, यानी कि इसके जो बैक लिंक्स हैं हम उसके ऊपर फोकस नहीं करते, तो इसके चांसेस हैं कि ये ऑन पेज करने से ये रैंक कर जाए, ठीक है। लेकिन अगर तो हम इसका टेक्निकल एसईओ नहीं करते तो ये साइट रैंक नहीं कर सकती, ठीक है। टेक्निकल एसईओ से हम अपने साइट के क्रॉलिंग को इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। मसलन अगर तो हमारी साइट जो ए थी, इसको गूगल का क्रॉलर जब इसके ऊपर आता है तो इसको क्रॉल ही नहीं करता, उसको समझ ही नहीं आती, तो वो आगे कुछ भी नहीं कर सकता, ठीक है। वो इसको रैंक ही नहीं करवाएगा, क्यों? क्योंकि उसको इस साइट की समझ ही नहीं आई। इसलिए टेक्निकल एसईओ का मेजर फ़ायदा ये भी है कि इससे हम अपने साइट की क्रॉलिंग को इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद हमारी साइट कहाँ पर इंडेक्स है, ठीक है। उसके बाद हमारी साइट का रेंडरिंग, उसके साथ हमारी साइट का स्ट्रक्चर कह लें, नेविगेशन कह लें, ठीक है। इन चीज़ों को हम इम्प्रूव कर सकते हैं। जो ये लिखा हुआ है नोट, तो गाइज, अगर हम अपनी साइट का टेक्निकल एसईओ नहीं करते तो हम रैंक नहीं कर सकते गूगल के ऊपर या किसी भी सर्च इंजन के ऊपर। हम अपनी साइट को रैंक नहीं करवा सकते विदाउट टेक्निकल एसईओ। तो गाइज, अब हम बात करेंगे कुछ टेक्निकल एसईओ के पॉइंट्स के बारे में। सबसे पहले हमारे पास है साइट स्ट्रक्चर। तो गाइज, इसमें हमारे पास एक हमारी साइट है a.com, ठीक है। उसमें मुख्तलिफ पेजेस होते हैं हमारे पास। एक हमारे पास होम का पेज होता है, एक हमारे पास सर्विसेज का पेज होता है, एक हमारे पास अबाउट अस का पेज होता है। तो जो हमारा सर्विसेज का पेज होगा, इसमें हमारे जो सब पेजेस होंगे उसमें हमारा एक पीपीसी होगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा एसईओ सर्विसेज के बारे में होगा, ठीक है। इस तरीके से हमारे कुछ पेजेस होंगे स्ट्रक्चर वाइज। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि जब एक यूज़र हमारे सर्विसेज के पेज पे आके हमारे पीपीसी के ऊपर क्लिक करे और उसको अंदर जो हमारा कंटेंट है वो एसईओ सर्विसेज के रिलेटेड निकले। ऐसा बिल्कुल नहीं करना। बिल्कुल साइट का स्ट्रक्चर होना चाहिए कि वो अगर सर्विसेज के ऊपर क्लिक करता है तो वो सर्विसेज वाले पेज के ऊपर डायरेक्ट हो, ठीक है। अगर वो पीपीसी के बारे में इंफॉर्मेशन लेना चाहता है तो पीपीसी के ऊपर क्लिक करे तो वो डायरेक्ट इस पेज के ऊपर जाए, ठीक हो गया। अगर वो होम के पेज के ऊपर जाना चाहता है तो होम के ऊपर क्लिक करेगा तो वो इस पेज के ऊपर चला जाएगा, ठीक है। इसको पेज स्ट्रक्चर कहते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है यूआरएल स्ट्रक्चर। तो गाइज, इसमें हमारे पास एक साइट है, साइट a.com, ठीक है। आगे जो हमारा यूआरएल बनेगा वो बनेगा /services, और एक और अगर हमारा यूआरएल बनता है वो बनता है a.com/ppc, ठीक हो गया। ये नहीं कि a.com सर्विसेज फिर आगे /ppc फिर आगे /home, ऐसा बिल्कुल नहीं करना, ठीक है। बिल्कुल स्ट्रक्चर वाइज a.com फिर ppc, a.com /SEO सर्विसेज। इस तरीके से हम अपनी साइट के यूआरएल को स्ट्रक्चर कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है क्रॉलिंग इशू। तो गाइज, क्रॉलिंग इशू में जब हमारे साइट के कुछ पेजेस क्रॉल नहीं होते तो उसको हम एक टूल के ज़रिए चेक कर सकते हैं। उसका नाम है URL इंस्पेक्शन।
گوگل کے اوپر آپ URL انسپیکشن لکھیں گے تو ایک ٹول فری کا ٹول آئے گا، اس کے اوپر ہم اپنے URL کو پٹ کر کے ہم چیک کر سکتے ہیں کہ ہمارے فار ایگزامپل اگر 4 پیجز تھے تو 4 پیجز میں سے کتنے پیج ہمارے کرول ہوئے، 2 ہوئے ہیں، 3 ہوئے ہیں، 4 ہوئے ہیں. اس ٹول کی ہیلپ سے ہم گوگل کے اوپر چیک کر سکتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس ہے XML سائٹ میپ. تو گائز XML سائٹ میپ کے ذریعے ہم اپنی سائٹ کو سٹرکچر کرتے ہیں. کس کے لیے؟ کرالنگ کے لیے. جب ہماری سائٹ کا XML سائٹ میپ ریڈی ہوگا تو وہ ہم اپنی سائٹ کے بیسکلی سٹرکچر کے لیے کام کرتے ہیں. کس کے سٹرکچر کے لیے ہم کام کرتے ہیں؟ تاکہ ہماری سائٹ کی کرالنگ اچھے طریقے سے ہو سکے. نیکسٹ ہمارے پاس ہے robot.txt. robot.txt بیسکلی ایک فائل ہوتی ہے جس سے ہم اپنے کرالر کو بتاتے ہیں کہ ہمارے کن پیجز کو آپ نے کرال کرنا ہے اور کن پیجز کو آپ نے کرال نہیں کرنا. تو بیسکلی یہ کرالنگ کے لیے ہوتی ہے. نیکسٹ ہمارے پاس ہے موبائل فرینڈلی. موبائل فرینڈلی میں ہماری سائٹ کا موبائل فرینڈلی ہونا بہت ضروری ہے. یہ نہیں کہ ہماری سائٹ ایک ڈیسک ٹاپ کے لیے PC کے لیے ہے اور موبائل میں وہ چلے ہی نہ. اس لیے ٹیکنیکل SEO میں ہم اپنے موبائل کے فرینڈلی نیس کو بھی اس کے اوپر بھی ہم فوکس کرتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس آ جاتا ہے کونینیکل URL. تو گائز اس میں بیسکلی جو ایک پیج کے مختلف URLs بن جاتے ہیں ان کو ریموو کر کے ہم اپنے سائٹ کے کرالنگ کو بہتر بنا سکتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس ہے ایڈ SSL سرٹیفکیٹ. تو گائز SSL سرٹیفکیٹ میں ہمارے پاس آ جاتا ہے HTTPS. تو گائز پہلے تو یہ اتنا ضروری نہیں ہوا کرتا تھا، لیکن اب ہماری سائٹ میں HTTPS یعنی کہ SSL سرٹیفکیٹ ہونا بہت ضروری ہے. نیکسٹ ہمارے پاس ہے ویب سائٹ سپیڈ. تو گائز اس میں ہمارے پاس جو ہماری سائٹ کا کنٹینٹ ہوتا ہے، جو ہماری سائٹ کی امیجز ہوتی ہیں، اگر تو ہماری سائٹ میں امیجز ہائی ریزولوشن ہیں تو سائٹ کے سپیڈ پر فرق پڑتا ہے، افیکٹ کرتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو تیسری چیز ہے ہمارے پاس وہ ہے ہماری ہاسٹنگ سروسز. ہماری اگر اچھی نہیں ہے تو تب بھی ہماری سائٹ کے سپیڈ کے اوپر فرق پڑتا ہے. تو گائز یہ کچھ چیزیں تھیں جن کے بہاف پر ہم اپنا ٹیکنیکل SEO کو امپروو کر سکتے ہیں. اپنے سائٹ کے سٹرکچر کو پراپر طریقے سے پیج وائز لگا کے ہم اپنے ٹیکنیکل SEO کو امپروو کر سکتے ہیں. URL کے ذریعے ہم امپروو کر سکتے ہیں. کرالنگ ایشو جو ہمارے ہیں، کون کون سے پیج ہمارے کرال ہوتے ہیں، کون سے پیج ہمارے کرال نہیں ہوتے، ان سب کو چیک کر کے اس کے بعد جو ہمارا XML سائٹ میپ ہے. نیکسٹ ہمارے پاس robot.txt ہے کہ کرالنگ کو ہم نے بتانا ہے کہ کن پیج کو تم نے کرال کرنا ہے اور کن پیج کو تم نے کرال نہیں کرنا. اس کے بعد موبائل فرینڈلی کونینیکل URL بیسکلی ڈپلیکیشن نہ ہو ہماری سائٹ کے اوپر، اس لیے استعمال کیے جاتے ہیں. SSL سرٹیفکیٹ یہ سیکیورٹی پالیسی کے لیے ہوتے ہیں. اور اس کے ساتھ ہمارے پاس ہے لاسٹ ون از ویب سائٹ سپیڈ. تو گائز ان پوائنٹس کو ہم سامنے رکھ کے اگر ہم اپنی سائٹ کے اوپر ان چیزوں کو عمل کریں تو ہماری سائٹ کا جو ٹیکنیکل SEO ہے وہ امپروو ہو جاتا ہے. تو گائز امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو سے آپ کو کافی ہیلپ ملی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.